क्या आपने कभी गौर किया है कि हम अपनी ज़िंदगी के कितने ही कीमती रिश्ते, कितने ही खूबसूरत ताल्लुक सिर्फ इसलिए खो देते हैं क्योंकि हम बर वक्त खामोश नहीं रह पाते। हम सब बोलना तो सीख जाते हैं, मगर कहाँ, कितना और कब बोलना है, ये सीखने में अक्सर हमारी पूरी ज़िंदगी गुजर जाती है। अल्फाज इंसान के ग़ुलाम होते हैं, लेकिन जब ये एक बार होंठों से अदा हो जाएं, तो हम उनके ग़ुलाम बन जाते हैं। ज़िंदगी के सफ़र में कुछ लम्हे ऐसे आते हैं जहां आपकी ज़ुबान से निकला हुआ एक सच्चा लफ्ज़ भी जहर का काम करता है, और कुछ मकामात ऐसे होते हैं जहां आपकी गहरी खामोशी हज़ार अल्फाज से ज़्यादा ताकतवर साबित होती है। आज की इस वीडियो में हम उन 7 मौक़े की बात करेंगे जहां आपको हमेशा खामोश रहना चाहिए। अगर आपने इन 7 मकामात पर अपनी ज़ुबान को काबू में रखना सीख लिया तो यकीन मानिए आपकी ज़िंदगी से आधे से ज़्यादा दुख, पछतावे और उलझने हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगे। पहला मौका, जब गुस्सा आपकी अक्ल पर हावी हो जाए। मेरे दोस्त, गुस्सा एक ऐसा आर्जी पागलपन है जो इंसान के सोचने समझने की सलाहियत को बिल्कुल ख़त्म कर देता है। जब दिल की धड़कन तेज़ हो और रगों में गुस्से का तूफान उठ रहा हो, तो उस वक्त अपने होंठों को सख्ती से बंद कर लें, क्योंकि गुस्से की हालत में आपकी ज़ुबान से निकलने वाला हर लफ्ज़ एक ऐसा तीर होता है जो सीधा किसी के दिल में उतरता है। गुस्सा तो चंद मिनटों में उतर जाता है, मगर इस गुस्से में कही गई कड़वी बातें सुनने वाले के दिल में सारी उम्र के लिए नक्श हो जाती हैं। एक लम्हे की ये खामोशी आपको 1000 दिन के पछतावे और शर्मिंदगी से बचा सकती है। दूसरा मौका, जब आपके पास हकीकत का मुकम्मल इल्म न हो। दोस्त, हम अक्सर वहाँ बोल पड़ते हैं जहाँ हमें बात का आधा या अधूरा इल्म होता है। किसी भी मामले की तह तक पहुँचे बगैर सिर्फ सुनी सुनाई बातों पर अपनी राय कायम कर लेना और उसे बयान कर देना इंसान के वक़ार को कम कर देता है। अगर आप किसी वाक़ये के दोनों पहलुओं को नहीं जानते तो आपकी खामोशी ही आपका सबसे बड़ा ज़ेवर है। अधूरी मालूमात की बुनियाद पर बोलना न सिर्फ आपकी अपनी साख को नुकसान पहुंचाता है, बल्कि किसी बेगुनाह को भी तकलीफ दे सकता है। तीसरा मौका, जब कोई रोते हुए अपना दुख बांट रहा हो। ये इंसानी रवैयों का एक बहुत ही नाजुक पहलू है। जब कोई शख्स रोते हुए, सिसकते हुए या इंतहाई तकलीफ के आलम में आपको अपने दिल का हाल सुना रहा हो, तो उस वक्त उसे आपके मशवरों, नसीहतों या तानों की ज़रूरत नहीं होती। उस वक्त उसे सिर्फ एक ऐसे कंधे की तलाश होती है जो उसका बोझ सहार सके, और ऐसे कानों की ज़रूरत होती है जो उसे खामोशी से सुन सके। उस लम्हे आपकी गहरी और हमदर्दाना खामोशी उस इंसान के लिए दुनिया की सबसे बड़ी मरहम बन जाती है। चौथा मौका, जहां आपके अल्फाज की कदर ना हो। कभी भी अपने कीमती अल्फाज वहां ज़ाया न करें जहां लोग आपको सुनने के लिए तैयार ही ना हों। दोस्त, कुछ महफिलें और कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं जिन्होंने आपको गलत समझने की कसम खा रखी होती है। आप उन्हें जितनी मर्जी दलीलें दे दें, वो वही समझेंगे जो वो समझना चाहते हैं। ऐसे मकामात पर खामोशी इख्तियार कर लेना हार मानना नहीं है, बल्कि ये अपने सुकून को बचाने का सबसे बेहतरीन तरीका है। दोस्त, अपनी तवानाइयाँ उन लोगों के लिए बचा कर रखें जो आपके कहे बगैर भी आपके दिल का हाल समझ लेते हैं, जान लेते हैं। पांचवा मौका, जब किसी जाहिल और नादान से वास्ता पड़ जाए। किसी समझदार इंसान ने क्या कमाल की बात कही है कि किसी नादान से बहस जीतना
بالکل ایسا ہی ہے جیسے کسی پتھر کو نچوڑ کر اس میں سے پانی نکالنے کی کوشش کرنا۔ جب آپ کا سامنا کسی ایسے شخص سے ہو جو ضد، انا اور جہالت کے اندھیرے میں ڈوبا ہو تو اس سے دلیل بازی کرنا اپنی ہی عقل کی توہین ہے۔ نادان کے سامنے آپ کی بہترین دلیل آپ کی خاموشی ہے، بے وقوف کے سوال کا جواب چپ ہے۔ آپ خاموش رہ کر اسے جو شکست دیتے ہیں وہ کسی بھی بحث سے 1000 گنا زیادہ گہری ہوتی ہے۔ چھٹا موقع، جب کوئی اپنا راز آپ کے حوالے کر دے۔ راز ایک امانت ہوتا ہے۔ جب کوئی انسان آپ پر بھروسہ کر کے اپنی زندگی کا کوئی گہرا راز، اپنی کوئی کمزوری یا اپنا کوئی ایسا سچ آپ کو بتائے جسے وہ دنیا سے چھپاتا ہے، تو اس وقت آپ کے ہونٹوں پر تالے لگ جانے چاہیے۔ کسی کا راز جان کر اسے محفلوں میں اچھالنا یا لڑائی کے وقت اس راز کا تانا دینا انسان کی سب سے بڑی اخلاقی گراوٹ ہے۔ آپ کا سینہ کسی کے راز کے لیے قبرستان کی طرح ہونا چاہیے، جہاں جو بات چلی جائے وہ دوبارہ کبھی باہر نہ آ سکے۔ ساتواں اور آخری موقع، جب آپ کے سچ سے کوئی رشتہ ہمیشہ کے لیے ٹوٹ رہا ہو۔ بعض اوقات حالات ایسے موڑ پر آ جاتے ہیں کہ آپ بالکل سچے ہوتے ہیں، مگر آپ کا بولا گیا سچ کسی بہت ہی قیمتی رشتے کو ہمیشہ کے لیے ختم کر سکتا ہے۔ اگر معاملہ آپ کی اپنی ذات تک محدود ہے اور خاموش رہنے سے کوئی رشتہ بچ سکتا ہے، کسی کی عزت رہ سکتی ہے اور کسی کا بھرم قائم رہ سکتا ہے، تو وہاں جھک جانا اور خاموش رہ جانا کوئی گھاٹے کا سودا نہیں ہے۔ رشتے ہمیشہ بحث جیتنے سے نہیں، بلکہ کبھی کبھی ہار مان لینے اور خاموشی اختیار کر لینے سے بچ جاتے ہیں۔ میرے پیارے دوست، زندگی بہت مختصر ہے۔ اسے فضول بحثوں، کڑوے الفاظ اور بے معنی محفلوں میں ضائع کرنے کے بجائے خاموشی کے اس وقار کو اپنائیں جو آپ کے اندر ایک گہرا سکون پیدا کر دے۔ نوروی وائس پر ہماری ہمیشہ یہی کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کو ان چھوٹی مگر گہری حقیقتوں سے جوڑیں جو آپ کی زندگی میں آسانیاں اور دلوں میں محبتیں پیدا کر سکیں۔ دوست، اگر آج کی اس گفتگو نے آپ کے دل کی کسی تار کو چھوا ہے، اور اگر آپ نے اپنی زندگی میں کبھی خاموشی کی اس طاقت کو محسوس کیا ہے، تو اس پیغام کو دل کی گہرائیوں سے لائک ضرور کریں۔ کیا پتہ آپ کے جاننے والوں میں کتنے ہی لوگ روزمرہ کی الجھنوں کا شکار ہوں۔ اس لیے اس خوبصورت اور مثبت پیغام کو اپنے ہر دوست اور عزیز کے ساتھ لازمی شیئر کریں۔ نیچے کمنٹس میں ہمیں ضرور بتائیں کہ آپ کے خیال میں ان 7 مواقع میں سے وہ کون سا موقع ہے جہاں خاموش رہنا سب سے زیادہ مشکل ہوتا ہے۔ آپ کی رائے ہمارے لیے بہت قیمتی ہے، اور ہاں، زندگی کے اسرار و رموز اور انسانی رویوں کے اس خوبصورت سفر میں ہمیشہ ہمارے ساتھ جڑے رہنے کے لیے ابھی سبسکرائب کا بٹن دبائیں اور گھنٹی کے نشان کو پریس کر دیں۔ اپنے الفاظ کا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور پیاری سی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت۔ اللہ حافظ۔